मॉरल स्टोरी विथ 3 के व्यूअर्स और प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपके पास एक आली मर्तबत और जलीलुल कदर पैगंबर सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम का वाक़या लेकर आई हूँ। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बहुत नेक, बहादुर और अक्लमंद इंसान थे। उनको अल्लाह ताला ने बनी इसराइल कौम के लिए अपना रसूल चुन लिया था। अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर अपनी किताब तौरात नाज़िल की। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम तौरात को इतने खूबसूरत अंदाज में पढ़ते थे कि सुनने वाले झूम उठते। वो बहुत खूबसूरत तरीकों से ज़बूर की तिलावत किया करते थे। जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पढ़ते तो ना सिर्फ इंसान बल्कि जानवर, परिंदे, यहाँ तक कि जिन्नात भी उसे सुनने के लिए जमा हो जाते। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने लोहार का पेशा इख्तियार किया। उनके हाथ में लोहा नरम हो जाता और वो इस पिघले हुए लोहे से औजार और दूसरी चीजें बनाते और लोगों को बेचते थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने सारी जिंदगी नहायत सादगी से बसर की। वो हमेशा सादा लिबास पहनते और मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल करते। उनका घर भी बहुत सादा था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम रात को जागते। वो अल्लाह ताला के अहकामात पर गौर करते जो अल्लाह ताला ने ज़बूर में नाज़िल किए थे। उन्हें हर वक्त यही फिक्र रहती कि लोग बुराइयों से तौबा कर लें और नेकियों की तरफ आ जाएं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जब नौजवान थे तो उस वक़्त बनी इसराइल का बादशाह तालूत था, जिसे अल्लाह ताला ने उनका बादशाह मुकर्रर किया हुआ था। उनका दुश्मन बादशाह जालूत था। उसकी फौज बहुत बड़ी थी। जंग से पहले तालूत ने ऐलान किया, जो जालूत को मारेगा वही मेरे बाद बादशाह बनेगा। जंग में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से जालूत को कत्ल कर दिया, जिससे जालूत की कौम का हौसला टूट गया और इसके साथ ही बनी इसराइल की फौज जीत गई। जंग में फतह हुई तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के बादशाह बने। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बादशाह बनने के बाद बनी इसराइल ने बहुत तरक्की की। बादशाह बनने के बाद भी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने पेशे से रोजी कमाते थे। आपके मोजज़ात में से एक मोजज़ा ये भी था कि लोहा भी आपकी ताबेदारी करता था। आप जिस शक्ल में चाहे उसको बदल लेते थे। अब मैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के वाक़यात आपसे शेयर करूंगी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के कौम की तादाद तकरीबन 70,000 थी। ये समंदर के किनारे ईला नामी बस्ती में रहते थे। अल्लाह ताला ने इनको बेशुमार नेमतों से नवाज रखा था। वो अल्लाह की इबादत से गाफिल हो गए तो अल्लाह ने उनको खबरदार किया कि हफ्ते वाले दिन तुम मछलियां नहीं पकड़ोगे और पीर से जुम्मा तुम पकड़ सकते हो। इस तरह एक दिन अल्लाह की इबादत के लिए मखसूस कर लिया करो। इस तरह से अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को आजमाया। पीर ता जुम्मा समंदर मछलियों से खाली रहता, लेकिन हफ्ते के दिन बहुत ज्यादा मछलियां समंदर में आ जाती। उस कौम के एक शख्स को शैतान ने यह कहकर वर्गलाया कि तुम हफ्ते के दिन समंदर में कांटा लगा दिया करो, इस तरह मछली हफ्ते के दिन फंस जाया करेगी। उस शख्स ने ऐसा ही किया और कांटा लगाकर हफ्ते वाला दिन समंदर में फेंक दिया। मछली उसके साथ अटक गई तो शैतान ने कहा
اس کو تم اتوار والے دن نکالنا اور پھر اس کو نکال کر مزے مزے سے پکا کر کھانا۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا اور یوں اس قوم کے کچھ لوگ ہفتے والے دن سمندر میں جال پھینکتے اور اتوار کے دن مچھلیاں نکال کے کھاتے، بلکہ کچھ لوگوں نے تو سمندروں میں تالاب بنا دیے، کھڈے بنا دیے تاکہ جب مچھلیاں یہاں سے گزریں تو اس میں پھنس جائیں۔ یوں وہ اتوار والے دن ان مچھلیوں کو نکال کر کھاتے۔ بستی میں کچھ نیکوکار لوگ بھی تھے، انہوں نے ان نافرمانوں کو اس طرح سے سمجھایا کہ اگر ہفتے والے دن تم مچھلیوں کو حوض میں بند کرتے ہو یا کھڈوں میں بند کرتے ہو اور اتوار کے دن نکالتے ہو تو یہ شکار کی ہوئی مچھلیاں ہفتے والے دن کا شکار ہی کہلائیں گی۔ انہوں نے ان نافرمانوں کو بہت سمجھایا اور اللہ کے عذاب سے ڈرایا، مگر وہ نافرمان نہ ڈرے۔ اب بستی میں 3 طرح کے گروہ بن چکے تھے، ایک نافرمان، دوسرا نیکوکار، تیسرا گروہ ہفتے والے دن مچھلیاں پکڑنا ناپسند کرتا تھا اور لیکن ان نافرمانوں کو روکتا نہیں تھا۔ اب نیکوکاروں نے اپنے اور نافرمانوں کے درمیان ایک دیوار بنانا شروع کر دی۔ نیکوکار لوگوں نے نافرمان لوگوں کو سمجھایا کہ اللہ کے عذاب سے ڈرو جس طرح سے اس نے عاد و سمود پر بھیجا، لیکن وہ لوگ اللہ کے عذاب سے نہ ڈرے۔ دیوار مکمل ہو گئی، نیکوکار دیوار کے اس طرف اور بدکار دیوار کی دوسری طرف پڑے رہے۔ بدکاروں نے نیکوکاروں کا مذاق بنایا۔ بدکار لوگ کہنے لگے ہم اللہ کے عذاب سے نہیں ڈرتے۔ نیکوکار جب دیوار کے اپنے حصے میں آ گئے تو بدکار ساری رات ناچ گانے میں مشغول ہو گئے۔ نیکوکار ساری رات اللہ کے ذکر و اذکار میں مصروف رہے اور اللہ سے دعائیں مانگتے رہے۔ جب صبح ہوئی تو نیکوکاروں نے بدکاروں کی طرف سے کوئی آواز نہ سنی۔ ایک بندے نے دیوار سے دوسری طرف جھانک کر دیکھا تو ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ دوسری طرف موجود ان کے تمام رشتہ دار اب بندر کی شکل اختیار کر چکے تھے۔ اس واقعے کا ذکر قرآن مجید میں بھی ہے۔ ابھی تھوڑی دیر بعد اس قرآنی آیت کی میں تلاوت کروں گی اور اس کا ترجمہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ انسانی شکل سے جانور بننے والے لوگوں کی تعداد تقریباً 12,000 تھی۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اس واقعے سے عبرت حاصل کریں اور تا زندگی کبھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کریں۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے کچھ اقوال پیش خدمت ہیں۔ اللہ کا خوف عمر دراز کرتا ہے جبکہ نافرمانی عمر گھٹا دیتی ہے۔ ہر انسان اپنے عمل کو صحیح سمجھتا ہے مگر اللہ تعالیٰ دل کو تولتا ہے۔ حکمت ایک مبارک درخت ہے جو دل سے اگتا ہے اور زبان سے پھیلتا ہے۔ بد زبان کا ہر دن برا ہے اور خوش مزاج ہمیشہ جشن مناتا ہے، بقول حضرت داؤد علیہ السلام۔ قرآن پاک کی سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ اس قوم کے متعلق کچھ اس طرح سے فرماتے ہیں وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ And you had already known about those who transgressed among you concerning the Sabbath. And we said to them, be apes despised. اور تمہیں اپنی قوم کے ان لوگوں کا قصہ معلوم ہی ہے جنہوں نے سبت کا قانون توڑا تھا۔ ہم نے انہیں کہہ دیا کہ بندر بن جاؤ۔ پھٹکار والے، پلیز ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر، سبسکرائب اور کمنٹ دیں۔